अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बिन्ते नवाज़ और आप देख रहे हैं बिन्ते नवाज़ कुरानिक एजुकेशन। आज हमारे सबक का उन्वान है सूरह बकरा आयत नंबर 5, 6 और 7 बिमा तजवीद व इजरा कवाइद। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 5, 6 और 7 तजवीद के साथ पढ़ेंगे। आइए अपने सबक का आगाज़ ताउज़ु तस्मीह की तिलावत से करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम। हमज़ा के ऊपर पेश है, पेश को बग़ैर खेन से बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। यहाँ मद बन रही है मद मुतसिल वाजिब। मद के मायने हैं खींचना, लंबा करना, दराज करना। मुतसिल के मायने हैं मिला हुआ या जुड़ा हुआ। लाजिम के मायने हैं ज़रूरी। कलमा एक है। कलमे में हुरूफ मद्दा में से अलिफ मद्दा के कायम मकाम खड़ा ज़बर मौजूद है और खड़े ज़बर के फ़ौरन बाद हमज़तुल क़त आ रहा है, इसलिए यहाँ पर मद बन रही है मद मुतसिल वाजिब, जिसकी मिक़दार 4 से 5 हरकत है। लेकिन 5 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है, इसलिए हमने इसको कैसे पढ़ा, उलाइका। ठीक है, हमज़ा के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। और ज़ेर की अदायगी अगर हमने देखनी हो कि हमने सही की है या नहीं, तो हम ई का साउंड चेक करते हैं। ठीक है, अगर हम ज़ेर पढ़ते हुए ई का साउंड दे रहे हैं, जैसे उला इका इका हमने पढ़ा उला इका, तो ई का साउंड आ रहा है ना, तो इसका मतलब है हमारा ज़ेर सही पढ़ा गया। ठीक है, काफ के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ते हैं। ठीक है, आइन, आइन के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ते हैं। लाम के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़े ज़बर को 2 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं, जैसे अला अला। ठीक है, पीछे से मिला के पढ़ेंगे उलाइका अला अला। हाँ के ऊपर पेश है, पेश को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। और अगर हमने ये देखना हो कि हमारे पेश की अदायगी सही है, तो हम लेटर यू का साउंड देखते हैं। अगर हमारे पेश को अदा करते वक्त यू का साउंड आ रहा है, इसका मतलब हमारा पेश सही अदा हो रहा है। ठीक है, दाल के ऊपर 2 ज़बर की तनवीन है, 2 ज़बर के तनवीन के बाद यरमुलून के मुतहर्रिक हुर्फ़ों में से मीम आ रहा है, तो हम 2 ज़बर की तनवीन को मीम से मिलाकर इस तरह अदा करेंगे कि दोनों एक साथ मुशद्दद अदा हों और हरकतैन मिक़दार गुन्ना भी करेंगे। और यहाँ पर कायदा होगा इदग़ाम माअल गुन्ना। ठीक है, कैसे हम पढ़ेंगे, हुदम हुदम। ठीक है, पीछे से मिला के पढ़ेंगे उलाइका अला हुदम हुदम मिर रब्बिहिम। अब अगेन यहाँ पे नून साकिन के बाद लाम और रॉ में से रॉ आ रहा है, इसलिए यहाँ पे इदग़ाम बिला गुन्ना का कायदा हो रहा है, यानी हम इदग़ाम तो करेंगे लेकिन गुन्ना के बग़ैर। मिर रब्बिहिम मिर रब्बिहिम, रॉ मुशद्दद होने की वजह से मजबूती और जमाव के साथ पढ़ा जाएगा। इसके अलावा रॉ के ऊपर ज़बर है, इसलिए इस रॉ को हम मोटा पढ़ेंगे। ठीक है, बाकी नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ेंगे और पढ़ते वक्त ई का साउंड देंगे। ठीक है, आगे हा के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। आगे मिलाने वाली अलामत मीम साकिन की है। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर एक मरतबा पढ़ा जाता है। साकिन हर्फ की आवाज़ इसके मखरज में रुक जाती है। पढ़ेंगे मिर रब्बिहिम मिर रब्बिहिम, पीछे से मिला के पढ़ेंगे उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वाव के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ेंगे। हमज़े के ऊपर पेश है, पेश को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। यहाँ दोबारा जो है मद मुतसिल वाजिब बन रही है। ठीक है, इसलिए हम इसको 5 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ेंगे। ज़ेर को बग़ैर खींचे बग़ैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे।
काफ के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ेंगे। हाँ के ऊपर पेश है, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इज्तमाई साकिनैन फ़ी कलिमतैन का दूसरा तरीका हो रहा है, दूसरा यानी तरीका हो रहा है, यानी दूसरा रूल यहाँ पर अप्लाई हो रहा है। वो किस तरह कि असल में ये कलमा था हुम अल मुफ्लिहून। ठीक है। अब यहाँ पर दो कलमों के दरमियान 3 साकिन जमा हो गए। नंबर 1 हुम का मीम साकिन, ठीक है, हमज़तुल वसल, और तीसरा ये लाम, ये 3 साकिन दो कलमों में एक साथ जमा हो गए। ठीक है। तो इज्तमाई साकिनैन फ़ी कलिमतैन के दूसरे तरीके के मुताबिक अगर पहला साकिन जमा का मीम हो, जमा का मीम से मुराद होता है जैसे कुम, हुम, तुम, इस तरह का जो मीम होता है उसे जमा का मीम कहते हैं। अगर जमा का मीम हो पहला साकिन तो उसे ज़ुम्मा दे के पढ़ेंगे। ज़ुम्मा का मतलब पेश। पहला साकिन जमा का मीम था इसलिए हमने इधर पेश देकर पढ़ा। ठीक है। पेश देकर पढ़ दिया हमने। हमज़तुल वसल दरमियाने कलाम में आने की वजह से हज़फ हो गया तो हमने इस मीम को लाम के साथ मिलाकर पढ़ा। हुमुल, हुमुल, लाम को बिल्कुल भी हमने हिलाना नहीं है, और ये लाम लामे कमरिया है जो लिखी भी जाती है और पढ़ी भी जाती है, और इसके बाद वाला हर्फ हमेशा मुतहर्रिक पढ़ा जाता है। हमने पढ़ा हुमुल मुफ्लिहून, हुमुल मुफ्लिहून। ठीक है। लाम के नीचे ज़ेर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। हा को इसके प्रॉपर मखरज से अदा करेंगे। वाव साकिन उससे पहले पेश है, ऐसा वाव वाव मद्दा कहलाता है। वाव मद्दा को 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं, लेकिन आगे नून का सकून आर्जी जो है वक्फ की सूरत में आ रहा है, इसलिए यहाँ पर मद बनेगी मद्दे आरिज़ वक्फ़ी, जिसकी मिकदार 2, 4, 6 हरकत है, लेकिन 6 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। पीछे से मिला के पढ़ेंगे व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। इन्नल्लज़ीना हमज़ा के नीचे ज़ेर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते, लेकिन आगे नून मुशद्दद आ रहा है। मुशद्दद हर्फ 2 मरतबा पढ़ा जाता है, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हुर्फ से मिलकर और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक या अगले साकिन या मुशद्दद हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। मुशद्दद हर्फ मजबूती और जमाओं के साथ पढ़ा जाता है क्योंकि इसके अंदर 2 हर्फ छुपे होते हैं। इसके अलावा नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद पे हमेशा हरकतैन मिकदार गुन्ना होता है। यहाँ नून मुशद्दद है तो इसलिए हम इसको गुन्ने के साथ अदा करेंगे। पढ़ेंगे इन्नल, इन्नल। अगर हम आगे हमने नल इसलिए बोला क्योंकि आगे लाम जो है मुशद्दद था। अगर ये लाम मुशद्दद ना होता हम पढ़ते हैं इन्ना, इन्ना, इन्ना। ठीक है। अगर लेकिन यहाँ पर आगे लाम भी मुशद्दद है तो हम इस नून को लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे इन्नल्लज़ीना। ठीक है। ये हमज़ा है, हमज़तुल वसल, दरमियानी कलाम में आने की वजह से हज़फ हो गया। हमने नून को लाम के साथ मिलाकर पढ़ा। ये ज़ाल है, ज़ाल को नरमी के साथ पढ़ेंगे। ठीक है। बगैर ज़ाल के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। लेकिन आगे या साकिन है, या साकिन से पहले किसी भी हर्फ के नीचे ज़ेर हो, ऐसी या मद्दा कहलाती है। या मद्दा को 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। नून के ऊपर ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? इन्नल्लज़ीना कफ़रू। काफ के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ते हैं। फ़ा के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ते हैं। रॉ के ऊपर पेश है, पेश को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं। रॉ के ऊपर पेश होने की वजह से हम रॉ को मोटा पढ़ेंगे। वाव साकिन उससे पहले किसी भी हर्फ के ऊपर पेश हो तो ऐसी वाव मद्दा कहलाती है। वाव मद्दा को 2 हरकत की मिकदार खींच कर पढ़ते हैं। इसलिए हमने कैसे पढ़ा? कफ़रू, कफ़रू। सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। सीन के ऊपर ज़बर है, ज़बर को बगैर खींचे बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ते हैं। इसके अलावा यहाँ मद बन रही है मद्दे मुत्तसिल वाजिब, वो इसलिए क्योंकि कलमा एक है। कलमे में हुरूफ़ मद्दा में से
अलिफ मद्दा मौजूद है और अलिफ मद्दा के फ़ौरन बाद जो है हमज़तुल क़त आ रहा है, इसलिए यहाँ मद्द मुतसिल वाजिब बन रही है, जिसकी मिक़दार 4 से 5 हरकत है, लेकिन 5 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। इसके अलावा यहाँ पर इज़हार हल्की का कायदा हो रहा है, वो इसलिए कि दो पेश की तनवीन के बाद हुरूफ़ हल्की हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा में से आइन आ रहा है, इसलिए यहाँ पे इज़हार हल्की का कायदा हो रहा है। हम तनवीन को इसके मखरज में, तनवीन के नून को इसके मखरज में खूब ज़ाहिर करके पढ़ेंगे। कैसे पढ़ा हमने? सवाउन अलैहिम, उन अलैहिम, उन नून उसके मखरज में गया और जाके रुक गया, उसके बाद हमने पढ़ा अलैहिम, ठीक है। या साकिन इससे पहले ज़बर हो किसी भी हर्फ के ऊपर तो ऐसा या याइलीन कहलाता है। याइलीन को डेढ़ हरकत की देर लगाकर नरमी और सहूलत के साथ पढ़ते हैं, ठीक है। इसके अलावा मीम साकिन, मीम साकिन के बाद बकिया बचे 26 हुरूफों में से हमज़ा आ रहा है, तो हम यहाँ पर मीम साकिन को इसके मखरज और सिफ़ात के साथ ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, क्योंकि इज़हार शफ़वी का कायदा हो रहा है, ठीक है। नून साकिन, नून साकिन के बाद बकिया बचे 15 हुरूफों में से ज़ाल आ रहा है, इसलिए यहाँ पे इख्फ़ा मअल गुन्ना का कायदा हो रहा है। इसको हम इख्फ़ा के साथ पढ़ेंगे, यानी इसमें ना कामिल इदगाम होगा ना ही इजहार होगा, बल्कि दरमियानी कैफियत होगी। और हम नाक के अंदर गुनगुनी सी आवाज़ को छुपा के पढ़ेंगे। कैसे हमने पढ़ा? अअंज़रतहुम, अअंज़रतहुम, ज़र, ठीक है। ज़ाल बारीक है और रॉ मोटा है। रॉ मोटा क्यों है? रॉ साकिन हो और उससे पहले किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर हो तो तब भी रॉ मोटी ही पड़ी जाती है, ठीक है। ता के ऊपर ज़बर को बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मुतवस्सित तरीके से पढ़ेंगे। हाँ के ऊपर पेश है, पेश को बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन आगे मीम साकिन आ रहा है। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर एक मरतबा पढ़ा जाता है। साकिन हर्फ की आवाज़ इसके मखरज में रुक जाती है। इसके अलावा मीम साकिन के बाद बचे बचे 26 हुरूफों में से हमज़ा आ रहा है, इसलिए हम मीम साकिन को इसके मखरज और सिफ़ात के साथ ज़ाहिर करके पढ़ेंगे और इज़हार शफ़वी का कायदा होगा। मीम साकिन के बाद बचे बचे 26 हुरूफों में से लाम आया, इज़हार शफ़वी का कायदा होगा। मीम साकिन को इसके मखरज और सिफ़ात के साथ ज़ाहिर करके पढ़ेंगे और इज़हार शफ़वी का कायदा होगा। दोबारा मीम साकिन, बकिया बचे 26 हुरूफों में से ता आ रहा है। मीम साकिन को इसके मखरज और सिफ़ात के साथ ज़ाहिर करके पढ़ेंगे और इज़हार शफ़वी का कायदा होगा। आगे क्या लफ्ज़ है? तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। ता के ऊपर पेश है, पेश को बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते, लेकिन आगे नून साकिन है। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर एक मरतबा पढ़ा जाता है। साकिन हर्फ की आवाज़ इसके मखरज में रुक जाती है। नून साकिन के बाद बकिया बचे 15 हुरूफों में से ज़ाल आ रहा है, इसलिए यहाँ पे इख्फ़ा का कायदा हो रहा है। यहाँ हम ना इदगाम करेंगे ना कामिल इजहार करेंगे, बल्कि इनकी दरमियानी कैफियत होगी, जिसे इख्फ़ा कहते हैं। इख्फ़ा नाक में गुनगुनी सी आवाज़ को छुपाने का नाम है। हम कैसे पढ़ेंगे? तो ना हमने यहाँ पर इदगाम किया और ना ही हमने कामिल इजहार किया, बल्कि इन दोनों की दरमियानी कैफियत इख्फ़ा का कायदा हुआ, ठीक है। ज़ाल के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को बगैर खींचे, बगैर झटका दिए मुतवस्सित और मारूफ तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन आगे रॉ साकिन है। साकिन हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर एक मरतबा पढ़ा जाता है। साकिन हर्फ की आवाज़ इसके मखरज में रुक जाती है। रॉ साकिन से पहले ज़ेर है, इसलिए इस रॉ को हम बारीक पढ़ेंगे। कैसे पढ़ा? तो ज़िर, ज़िर, रॉ को हमने कैसे पढ़ा? ज़िर, बिल्कुल बारीक। और ज़िर, इर, यानी ज़िर इर, ई के साउंड के साथ, ऐसे नहीं ज़ेर ज़ेर, ऐसे करके अगर हमने पढ़ दिया ना तो ज़ेर एर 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 हो जाएगा। एर एर की आवाज़ आ रही है। एर एर का मतलब क्या? कि आपका ज़ेर जो हो गया मजहूल हो गया है, ठीक है। तो आपने बहुत ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। आगे क्या है? तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। दोबारा मीम साकिन के बाद बकिया बचे 26 हुरूफों में से लाम आया, इज़हार शफ़वी का कायदा हुआ। मीम साकिन को हम ज़ाहिर करके पढ़ेंगे, ठीक है। लाम है, लाम के साथ जो है अलिफ मद्दा मौजूद है, क्योंकि लाम अलिफ खाली उससे पहले किसी भी हर्फ के ऊपर ज़बर हो, ऐसा अलिफ अलिफ मद्दा कहलाता है। अलिफ मद्दा को 2 हरकत की मिक़दार खींच कर पढ़ते हैं, ठीक है। वाव
چونکہ حمزہ واو کے اوپر ہے تب بھی حمزہ ہی پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے، یہ لفظ واو نہیں پڑھا جائے گا، حمزہ پڑھا جائے گا۔ حمزہ ساکن کی آواز اس کے مخرج میں جھٹکے کے ساتھ رکتی ہے۔ یا کے اوپر پیش پیش کو بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے، لیکن آگے حمزہ ساکن آ رہا ہے۔ ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے۔ ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے، لیکن حمزہ ساکن کی آواز اس کے مخرج میں جھٹکے کے ساتھ رکتی ہے۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ یو یو، یو کے ساؤنڈ کے ساتھ ہم نے پڑھنا ہے یو یو۔ کیسے پڑھیں گے؟ لا یو لا یو مینون، لا یو مینون۔ میم کے نیچے زیر زیر کو بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھیں گے۔ واو ساکن اس سے پہلے پیش ہے، ایسا واو مدہ کہلاتا ہے۔ واو مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے، لیکن آگے نون کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ مد بنے گی مد عارض وقفی، جس کی مقدار 2 4 6 حرکت ہے، لیکن 6 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون۔ ختم اللہ۔ اب ہم نے خا، یہ والا جو لفظ ہے نا، یہ پورا ہی بہت دھیان سے پڑھنا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ خا جو ہے وہ موٹا حرف ہے، حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مخففہ میں سے ہے، یا موٹے حروفوں میں سے ہے۔ اب اس کے نام 3 ہیں، لیکن مطلب ایک یہ کہ ہم نے اس کو موٹا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، چاہے اس کے اوپر زبر ہو، زیر ہو یا پیش ہو۔ خا موٹے حروفوں میں سے ہے اور یہ موٹا ہی پڑھا جاتا ہے۔ زبر، زیر اور پیش لگنے کی وجہ سے اس کے مراتب چینج ہو جاتے ہیں، مرتبے میں فرق ہو جاتا ہے۔ کہیں زیادہ مرتبہ اول کے حساب سے موٹا کرنا ہوتا ہے، کہیں دوم کے حساب سے، کہیں سوم، کہیں چہارم اور کہیں پنجم کے حساب سے ان کو موٹا کرنا ہوتا ہے، لیکن پڑھنا موٹا ہی ہوتا ہے۔ کہیں کم موٹا پڑ جاتا ہے، کہیں زیادہ موٹا پڑ جاتا ہے، لیکن پڑھا موٹا ہی جاتا ہے۔ لیکن آگے جو برابر میں اس کا حرف ہے تا، یہ باریک حرفوں میں سے ہے، ٹھیک ہے۔ لام جلالہ کا لام ہونے کی وجہ سے اور اس سے پہلے زبر ہونے کی وجہ سے یہ لام بھی موٹی پڑ جائے گی، تو اس میں ایک حرف موٹا، ایک باریک، پھر موٹا، تو اس لیے اس لفظ کو ذرا دھیان سے پڑھنا کہ موٹے حرف کو موٹا پڑھا جائے اور باریک حرف کو باریک ہی پڑھا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ موٹے حرف کو باریک پڑھ دیا اور باریک حرف کو موٹا پڑھ دیا، لفظ اور معنی تبدیل ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم نے کیسے پڑھنا ہے؟ ختم اللہ، ختم اللہ، خا کو ہم نے موٹا پڑھا، ٹھیک ہے، منہ بھر کے، تا کو باریک پڑھا، ماللہ موٹا پڑھا، میم کو باریک رکھتے ہوئے جلدی سے لام کے ساتھ ملایا، اور ماللہ جب پڑھے نا ہم ماللہ تو ہم نے پورا منہ بھر کے لام کو ادا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر جو ہے لام جلالہ کا لام تھا، اس لیے اس کو ہم نے موٹا پڑھا۔ لام کے اوپر کھڑا زبر تھا، اس لیے اس کو ہم نے 2 حرکت کی مقدار کھینچ کے پڑھا۔ ہاں کو جو ہے اس کے پراپر مخرج سے پڑھنا ہے، ایسے نہیں کرنا ہم نے ختم اللہ ایسے کر دیا، ہا کو کے اندر تبدیل کر دیا ہا کو، ایسے نہیں پڑھنا، ہم نے پڑھنا ہے ختم اللہ علی قلوبہم۔ عین کو ہم اس کے پراپر مخرج سے پڑھیں گے۔ عین کا مخرج کیا ہے؟ عین کا مخرج جو ہے وہ وسطی حلق ہے۔ وسطی حلق، حلق کا درمیانی حصہ جہاں ہمیں ایک ابری ہوئی ہڈی محسوس ہوتی ہے، وسطی حلق کہلاتا ہے، یعنی درمیانی حلق کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ عین کو ہم نے اس کے مخرج سے نکالنا ہے۔ عین کے ساتھ یہ جو لام ہے، لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑے زبر کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ قاف کے اوپر پیش ہے، پیش بھی حرف مستعلیہ میں سے ہے، اس کو موٹا ہی پڑھنا ہے۔ اگر ہم نے اس کو باریک کر دیا تو یہ حرف بھی بدل جائے گا اور اس سے لفظ بھی بدل جائے گا اور پھر معنی بھی بالکل ہی چینج ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے قاف کو بالکل موٹا رکھ کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ قاف کے اوپر پیش ہے، پیش کو بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں۔ واو ساکن اس سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر پیش ہو، ایسا واو مدہ کہلاتا ہے۔ باقی نیچے زیر ہے، بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھا جائے گا۔ وعلی سمعہم، اب واو کے اوپر زبر ہے، زبر کو بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے۔ عین کو بھی بغیر کھین سے، بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے، اور ساتھ
وسطی حلق کے ساتھ پڑھیں گے، وسطی حلق سے پڑھیں گے، یعنی اس کی آواز اس کے پراپر مخرج سے نکال کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے. ورنہ عین جو ہے وہ حمزہ میں تبدیل ہو جاتا ہے. لام کے اوپر کھڑا زبر ہے، کھڑے زبر کو بغیر کھینچے بغیر چٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. کیسے پڑھیں گے؟ وعلا وعلا، ٹھیک ہے. یہ لام باریک ہے کیونکہ لام جلالہ کا لام نہیں ہے. لام جلالہ کے علاوہ کوئی بھی لام ہو، چاہے اس کے اوپر کھڑا زبر، زیر، الٹا پیش کچھ بھی ہو، باریک ہی پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. سمعیہم سمعیہم، سین کے اوپر زبر ہے، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھا جاتا ہے، لیکن آگے ملانے والی صورت جو ہے میم ساکن کی ہے. ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے مل کر ایک مرتبہ پڑھا جاتا ہے. ساکن حرف کی آواز اس کے مخرج میں رک جاتی ہے. عین کے نیچے زیر ہے، زیر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے، اور ساتھ جو ہے عین کو بہت ہی دھیان سے پڑھیں گے، کیونکہ اکثر عین کے نیچے اگر جب بھی زیر ہوتا ہے تو وہ مجہول ہو جاتی ہے، اس میں مجہول ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اکثر لوگ سمعہم پڑھ دیتے ہیں، سمعہم سمعہم، عجیب طریقے سے مطلب پڑھ دیتے ہیں کہ وہ اے کے مخرج میں چلے جاتی ہے، اے کے ساؤنڈ میں چلے جاتی ہے، مطلب کہ ای کے بجائے اے کی آواز آ جاتی ہے. تو ہم نے اس کو دھیان سے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. آگے جو ہے میم ساکن ہے، اور ساکن حرف کا وقف اور وصل ایک ہوتا ہے. سانس لے کر ٹھہرنا اس کا وقف کہلاتا ہے، اور وقف بنتا ہے وقف بالسکون. وصل اگر ہم کریں گے تب بھی یہ سمعیہم ہوگا، اور وقف کریں گے تب بھی یہ سمعیہم ہوگا، ٹھیک ہے. سمعیہم سمعیہم، ٹھیک ہے. علی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم. کے اوپر زبر زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. عین کے اوپر زبر زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے، اور ساتھ اس کو وسطی حلق سے پڑھیں گے، کیونکہ عین کا مخرج وسطی حلق ہے. اگر ہم نے عین کو اس کے مخرج سے نہ پڑھا تو پھر عین حمزہ میں تبدیل ہو جائے گا. یہاں مد بن رہی ہے مد منفصل جائز. مد کے معنی ہیں کھینچنا، لمبا کرنا، دراز کرنا. متصل کے معنی ہے فاصلے والی، اور جائز کا مطلب ہے جائز. اب یہاں پر کلمے دو ہیں، ٹھیک ہے. پہلے کلمے کے آخر میں حرف مدہ میں سے الف مدہ کے قائم مقام کھڑا زبر موجود ہے، اور دوسرے کلمے کے شروع میں حمزۃ القطع آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ مد بنے گی مد منفصل جائز، جس کی مقدار 4 سے 5 حرکت ہے، لیکن 4 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے. ہم پڑھیں گے وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ. اب ہم نے با کے اوپر قلقلہ کیوں کرا؟ کیونکہ با ساکن حرف ساکن ہے، ساکن حرف اپنے مخرج میں رک جاتا ہے، لیکن با حرف مقلقل میں سے ہے، تو حرف قلقلہ اپنے مخرج میں رکتے نہیں ہیں بلکہ پلٹ کر واپس آتے ہیں، ٹھیک ہے. ان میں جنبش ہوتی ہے حالت وقف میں، ٹھیک ہے. جب بھی یہ ساکن حالت ہوں گے، ساکن حالت میں ہوں گے تو ان کی آواز ان کے مخرج میں رکے گی نہیں بلکہ پلٹ کر آئے گی، یعنی جنبش ہوگی ان کے مخرج میں، ٹھیک ہے. ہم پڑھیں گے ابصارہم. اب الف خالی، اس سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو، ایسا الف الف مدہ کہلاتا ہے. الف مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں، اس لیے ہم نے پڑھا ابصا. صاد کو ہم نے موٹا کر کے پڑھیں گے، منہ بھر کے پڑھیں گے، اور الف کو کھینچ کر پڑھیں گے. ابصارہم. اب را کے نیچے زیر ہے، زیر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط اور معروف طریقے سے پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ را کے نیچے زیر ہے، اس لیے را باریک پڑھی جائے گی، ٹھیک ہے. میم ساکن. میم ساکن کے بعد بچے 26 حروفوں میں غین آیا، اس لیے یہاں پہ اظہار شفوی کا قاعدہ ہوا، اور میم ساکن کو ہم اس کے مخرج اور صفات کے ساتھ خوب ظاہر کر کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے. غین کے نیچے زیر ہے، زیر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. اس کے علاوہ غین جو ہے موٹے حروفوں میں سے موٹا پڑھا جائے گا. اس کے علاوہ منہ بھر کے اس کی ادائیگی غی غی غشاوۃ. شین کے اوپر زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکے دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. الف خالی سے پہلے زبر ہے، اس لیے یہاں پر الف مدہ بن گیا، اور الف مدہ کو ہم نے 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تا کے اوپر 2 پیش کی تنوین ہے. 2 پیش کی تنوین کے بعد یرملون کے متحرک حروفوں میں سے واو آ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو 2 پیش کی تنوین کو یرملون کے متحرک حروفوں سے ملا کر اس طرح ادا کریں گے کہ دونوں ایک ساتھ مشدد ادا ہوں، اور حرکتین مقدار غنہ بھی کریں گے. حرکتین مقدار غننے کا مطلب ہوتا ہے 2 حرکت کی مقدار غنہ بھی کریں گے، ٹھیک ہے. ہم کیسے پڑھیں گے؟ غشاوۃ غشاوۃ
ولہم، واو کے اوپر زبر ہے، زبر کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. لام کے اوپر بھی زبر ہے، اس کو بھی بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. میم کے بعد بقیہ بچے 26 حروفوں میں سے عین آ رہا ہے، اس لیے یہاں پر اظہار شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، میم کو اس کے مخرج اور صفات کے ساتھ واضح کر کے پڑھیں گے، ظاہر کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ عین کے اوپر بھی زبر ہے، اس کو بھی بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے متوسط طریقے سے پڑھیں گے. اس کے علاوہ اس کو اس کے مخرج سے پڑھیں گے، کیونکہ اگر ہم نے اس کے مخرج سے نہ پڑھا تو عین جو ہے حمزہ کے اندر تبدیل ہو جائے گا. الف خالی، اس سے پہلے کسی بھی حرف کے اوپر زبر ہو ایسا الف الف مد داخل آتا ہے، اس کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے ہیں. یہ ذال ہے اور ذال کے مخرج کے ساتھ ہی پڑھا جائے گا، یعنی نرمی کے ساتھ پڑھا جائے گا. اس کو ہم ذا نہیں پڑھ سکتے، عذابن نہیں پڑھنا، اس کو پڑھنا ہے عذابن عذابن. ٹھیک ہے، عذاب عظیم. اب دوبارہ جو ہے 2 پیش کی تنوین کے بعد حروف حلقی حمزہ ہا عین حا غین خا میں سے عین آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں اظہار حلقی کا قاعدہ ہوگا. ٹھیک ہے، اظہار حلقی کا قاعدہ ہوگا. تنوین میں چھپا جو نون ساکن ہے اس کو ہم اس کے مخرج اور صفات کے ساتھ ظاہر کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، کیسے پڑھا ہم نے؟ عذابن عذابن عظیم. ٹھیک ہے، عین کے اوپر زبر ہے، اس کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے. ساتھ اس کے عین کو اس کے مخرج سے پڑھیں گے، یعنی وسطی حلق سے پڑھیں گے، درمیانی حلق سے پڑھیں گے، کیونکہ اگر ہم نے عین کو اس کے مخرج سے نہ پڑھا تو عین جو ہے وہ حمزہ میں تبدیل ہو جائے گا. یا ساکن اس سے پہلے کسی بھی حرف کے نیچے زیر ہو، ایسی یا مدہ کہلاتی ہے. یا مدہ کو 2 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھتے، لیکن آگے جو ہے میم کا سکون عارضی وقف کی صورت میں آ رہا ہے، اس لیے یہاں پہ مد بنی مد عارض وقفی، جس کی مقدار 2 4 6 حرکت ہے، لیکن 6 حرکت کی مقدار کھینچ کر پڑھنا زیادہ بہتر ہے. ہم کیسے پڑھیں گے؟ عظیم عظیم. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم.